یا حسین جو سبانی دو دنیا سوال کری تو اے ماتمی تو کہ حسین حسین کا ایسا ملے چھاتو اج دنیا کی بھائی ناسی ماں کو پیغام کھڑی آیا تو دنیا سوال تھی کرے تو غم حسین ماں چھاتو ملے اج انہیں چوک تے بدھائی ناسی تو دنیا کے تو چھاتو ملے غم حسین جیسا سوال کرتا ہے یہ زمان حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمان حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمان حسین کے سوال کرتا ہے یہ زمانہ حسین کے غم سے کیا ملے گا نام مولا فرج خالق پہنچو بابا کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ حسین کے غم سے کیا توجہ بات کو جاتی ہے توجہ نام مولا سوال کرتا ہے یہ زمان حسین کے غم سب چو بابا جب اچھے تو سب چو سوال کرتا جزاک اللہ غزے لو ماں حسین بھی راضی ہوگی کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا یونس بھائی توجہ حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ تو مختصر سا جواب ہے یہ مختصر سا جواب ہے یہ کہ شہدوں سے خدا ملے کیا بات سلامت رہو استاد عظیم مانا مجمع میں منافق کی نشانی بتائیں کو چاہیے منافق کے گول ہو کی ہے یونس بھائی توجہ ہر زیادہ توجہ نہ بولو حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ منافقوں کو تلاش کرنے کا نسخہ تم کو بتا رہا ہوں منافقوں کو تلاش کرنے کا نسخہ تم توجہ ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ ہزار بیماریاں ہو لیکن علاج موجود
इन्हनि मातमी जी अज़मत छा आहे ही मातमी हितां खां अलावा किथे मिलंदा तवजो न मिले सवाल करता है ये ज़माना ये मातमी है अमीर है ये ग़ज़ा के सारे सफ़ीर हैं ये मातमी है अमीर है ये ग़ज़ा के सारे सफ़ीर हैं ये आलम के साए में रोज़ महशर के साए में रोज़ महशर तुम्हें यही काफ़िला मिलेगा सलामत रहो मौला उन्हें अथन के सलामत रखे ये हथ के मोहताज रखो हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये जॾहिं ज़हूर महदी जी मनाज़ी थींदी त छा थींदो तवजो न मिले मां हिकु मंज़र कशी पेश कई सवाल करता है ये ज़माना ये होगी काबे से जो मनादी ये हो चुका है ज़हूर महदी ये होगी काबे से जो मनादी ये हो चुका है ज़हूर महदी अदूए ज़हरा को भागने का ज़हरा को भागने का न फिर कोई रास्ता मिलेगा हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना ये इश्क करबो बला जब है नहीं है मज़हब की कैद इसमें ये इश्क करबो बला जब है नहीं है मज़हब की कैद इसमें के बुत परस्तों के घर में तुमको बुत परस्तों के घर में तुमको हुसैन का ताज़िया हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना ये इश्क करबो बला जब है नहीं है मज़हब की कैद इसमें ये इश्क करबो बला जब है नहीं है मज़हब की कैद इसमें के बुत परस्तों के घर में तुमको बुत परस्तों के घर में तुमको हुसैन का ताज़िया मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना हुसैन के गम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना हुसैन के गम से क्या मिलेगा मां ॾिसां थो कुझु अखियुनि में अश्की अज़ार थी विया आहिनि मां क़ुरान जी रोशनीअ में हुसैन जो तारीफ़ थो कयां तवजो न मिलियो सवाल करता है ये ज़माना हुसैन के दम से क्या मिलेगा सवाल करता है ये ज़माना हुसैन तासीर फस्कुरूनी हुसैन
فاذكروني حسین تاثیر فاذكرونی حسین توجہ فاذكرونی کہنو کہ نیزہ پہ بھی خدا سے کہنو کہ نیزہ پہ بھی خدا سے حسین کا رابطہ ملے گا اللہ حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ حسین کے غم سے کیا ملے گا سوال کرتا ہے یہ زمانہ وسیم شیکار ہے جو بھی شاعر وہ معتبر ہے میری نظر میں وسیم شیکار ہے جو بھی شاعر وہ معتبر ہے میری نظر میں مگر سودابیر جیسا مگر سودابیر جیسا جب کوئی دوسرا ملے گا حسین کے غم سے کیا